किसी मोमिन मर्द और मोमिन औरत की मजाल नहीं कि जब अल्लाह और उसका रसूल के जिनको तुम अपना मुंह बोला बेटा बनाते हो वो तुम्हारे हकीकी बेटों की तरह नहीं हो सकते। सरकार ने उसी लम्हे हजरत ज़ैद का हाथ पकड़ा और खाने काबा की वो जिंदा है, कोई उम्मीद रखूं आने की या पता नहीं मौत आ गई है उसको, और जो मोहब्बत और जो प्यार मुझे मिला है मैं अपने माँ बाप को भी आप पर तरजीह नहीं दूंगा। कुरान ने ये कहा कि जो मुंह बोले बेटे हैं वो असल बेटों की तरह नहीं है। 1,24,000 के करीब सहाबा किराम गुजरे हैं मगर सिर्फ एक सहाबी का नाम कुरान। अल्लाह का शुक्र है कि मैं दुनिया के सबसे बेहतरीन खानदान में रहता हूँ। अगर तुम्हें उनके बापों के बारे में मालूम ना हो तो वो तुम्हारे दीनी भाई कहते। हजरत ज़ैद बिन हारिसा का ये असल मक्का के रहने वाले नहीं थे, यमन के करीब के इलाके में कबीला बनु कल्ब से इनका ताल्लुक था। इनके वालिद मुअज़्ज़ज़ आदमी थे अपने खानदान के, अपने कबीले के। इनकी वालिदा सौदा उनका नाम था, सीन ऐन दाल सौदा। वो अपने शौहर से इजाजत लेकर बेटे को साथ लेकर ननियाल रवाना हुई। हजरत ज़ैद बिन हारिसा की उम्र 8 साल थी उस वक्त। सारी बातें उनको अच्छी तरह समझ आती थी कि कौन क्या कह रहा है, हालात क्या बीते। 8 साल का बच्चा समझदार बच्चा होता है। उनकी वालिदा उनको लेकर गई अपने ननियाल के इलाके में। कुदरती तौर पर डाकुओं ने वहां हमला कर दिया और उस जमाने के डाकू सिर्फ माल ही नहीं लूटते थे, उन्होंने माल तो जहां लूटा वहां हजरत ज़ैद 8 साल बच्चे को भी अगवा करके अपने साथ ले गए। हजरत ज़ैद बिन हारिसा रज़ी अल्लाह तआला 8 साल के थे जब अगवा हो गए। और अगवाकारों का मकसद क्या होता था? अगवाकारों का मकसद ये होता था कि हम जाकर मंडी में बेच देंगे इसको। मक्का के करीब उक्काद का एक मेला लगता था। उक्काद एक जगह थी, वहां मेला लगता था। उस मेले में जहां और बहुत से कारोबार होते थे वहां इंसानों का भी कारोबार होता था। हजरत ज़ैद को बिन हारिसा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को उन लोगों ने वहां जाकर बेच दिया। और खरीदार कौन थे? वो हजरत हकीम बिन हिज़ाम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु थे। हकीम बिन हिज़ाम कौन है? ये हजरत खदीजतुल कुबरा के भाई हैं, उनके चचाजाद भाई हकीम बिन हिज़ाम रज़ी अल्लाह तआला। उन्होंने हजरत ज़ैद को खरीदा और हजरत ज़ैद को हकीम बिन हिज़ाम ने तोहफतन हजरत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को दे दिया कि अब ये आपकी गुलामी में रहेगा। उधर वो इनके वालिद और खानदान जिनका ये अकलौता बेटा था, हजरत ज़ैद 8 साल का बच्चा था, अकलौता बेटा था। आप जान सकते हैं खानदान पे क्या बीती होगी जब बच्चा अगवा हो जाए। इनके वालिद ने जो जोर लग सकता था ढूंढने का, तलाश करने का, वो जोर लगाया और उनके गम में, दुख में शायरी किया करते थे। 2 शेर बड़े मशहूर हुए। बकैतु अला ज़ैदिन वलम अद्रि मा फ़ुइला अहय्युन हो अहय्युन फयुरजा अम दूनहुल अजल। कहते मैं ज़ैद पे दिन रात रोता हूँ और मुझे मालूम नहीं मेरे बेटे का हाल क्या है, वो जिंदा है, कोई उम्मीद रखूं आने की या पता नहीं मौत आ गई है उसको। अब जिनके बच्चे दुनिया से चले जाएं और खास मौत का आना तो एक गम होता है कि बंदा मर गया, इंसान सब्र करता है, हुक्म इलाही है, रज़ाए इलाही है। मगर अगवा हो जाना, गुम हो जाना, ये हर रोज मरना है। पता नहीं आज कैसा होगा, पता नहीं रात कैसी होगी, पता नहीं दिन कैसी होगी। वइन हबतिल अरवाह बिजना जिक्र हो, जब हवा चलती है मुझे फिर मेरा बेटा याद आ जाता है, उसका जिक्र मेरे दिल को तड़पाता है। फया तौलुल्ला हुज़नी, अल्लाह पता नहीं कितना लंबा गम है जो मेरा चलेगा और कितनी तकलीफ है जो मुझे भुगतनी पड़ेगी अपने बेटे की खातिर। कई साल गुजर गए। हजरत ज़ैद के खानदान के कबीले के कुछ लोग हज करने के लिए मक्का गए। जब वो हज करने के लिए मक्का गए तो वहां पर उनकी मुलाकात हजरत ज़ैद से हो गई। उन्होंने शक्ल से पहचान लिया कि बच्चा तो वही है हमारे खानदान का। लपक कर बच्चे के पास पहुंचे, उसने जाकर पूछा तेरा नाम क्या है? उन्होंने कहा ज़ैद।
پوچھا تیرے باپ کا نام کیا ہے؟ کہا حادثہ. سمجھ آ گئی کہ یہ ہمارے خاندان کا، ہمارے قبیلے کا بچہ ہے. انہوں نے معلومات لی، کہاں ہو، کیا کرتے ہو؟ بتایا انہوں نے کہ میں اس طریقے سے قریش کے سب سے جو اعلیٰ حسب و نسب رکھنے والی شاخ ہے بنو ہاشم، اور اس وقت حضرت زید حضور کی غلامی میں آ چکے تھے. حضرت جب سرکار کی شادی ہوئی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، تو حضور کو حضرت زید بہت پسند آئے، اور میرے آقا نے حضرت خدیجہ سے زید کو مانگ لیا کہ آپ یہ مجھے دے دیں. کتنے خوش نصیب لوگ تھے وہ جنہیں میرے آقا نے مانگ لیا کہ زید مجھے دے دے، یہ میرے پاس رہا کرے گا. پاس گھر تو وہی تھا، یعنی میری سنگت میں رہے، میرے ساتھ چلے پھرے، میرے ساتھ اٹھے بیٹھے. انہوں نے بتایا کہ اس طرح میں ان کے پاس ہوتا ہوں. اب قبیلے والے واپس گئے اور وہاں جا کر ان کے والد کو جا کر اطلاع دی کہ ہم نے آپ کے بیٹے کو مکہ میں دیکھا. حضرت زید کو ان کے قبیلے والوں نے بتایا تھا کہ آپ کے والد آپ کے دکھ میں شعر کہتا رہتا ہے، وہ آپ کو آج تک نہیں بھولا ہے، ہر لمحہ یاد کرتا ہے. انہوں نے بھی 2 شعر کہہ کر بھیجے تھے. احنو الی قومی، مجھے بھی اپنی قوم کا بڑا شوق ہے. میں کن تو نائین، اگرچہ میں دور رہتا ہوں مگر قوم بھولی نہیں مجھے، خاندان بھولا نہیں ہے مجھے. بینی قطین البیت عند المشاعر، میں اللہ کے گھر خانہ کعبہ حج کے جو جگہ ہیں میں وہاں پر رہتا ہوں. فإنی بحمد اللہ فی خیر اسرۃ، اللہ کا شکر ہے کہ میں دنیا کے سب سے بہترین خاندان میں رہتا ہوں. کرام و معدن کابرن بعد کابر، معد کے خاندان کا معزز قبیلہ ہے یہ، اور ان کا ہر فرد سردار کے بعد سردار بنتا ہے، یعنی سرداری ان کے گھر میں رہتی ہے. میں اس خاندان میں رہتا ہوں. انہوں نے جا کے یہ باتیں ان کے باپ کو جا کے بتائیں. اب اس باپ کو تو ایک لمحہ قرار نہیں آ سکتا جس کو بیٹے کی خبر مل جائے کہ میرا بیٹا فلاں جگہ پایا گیا ہے. انہوں نے اپنے بھائی کو لیا، قافلہ ساتھ اونٹنیاں تھی، ان کو بھگایا اور مکہ جا کر پہنچ گئے. اور ان کو پتا تھا کہ حضرت زید غلام ہیں اور حضور نبی کریم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ہیں. ان کی ملاقات آقا نامدار سے روایات میں آتا ہے کہ خانہ کعبہ میں ہوئی. حضور صحن کعبہ میں تھے، حرم میں تھے جب ان کی ملاقات ہوئی. سرکار کی زیارت کی، آقا کا چہرہ دیکھا. اب سرکار کو دیکھ کر ہر آنے والے کے دل میں حضور کا جو وقار بیٹھ جاتا تھا، ظاہر ہے اللہ نے آپ کو روک دیا ہوا تھا. انہوں نے اپنی تمنا اپنی عرض رکھی کہ اس طریقے سے ہمارا بیٹا ہے، ہمیں پتہ چلا ہے کہ وہ آپ کے پاس ہے. آپ جو ہم سے تاوان مانگیں، جتنے پیسے ہم سے مانگیں، ہم دینے کے لیے تیار ہیں، ہمارا بیٹا واپس کر دیں. ظاہر ہے آپ نے خریدا ہے تو جو بھی رقم آپ مانگیں گے ہم سے، ہم وہ پیسے دے دیں گے. آپ وہ پیسے ہم سے لے لیں، ہمارا بیٹا ہمیں دے دیں. یہ بات وہ کر رہے ہیں میرے آقا کریم رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں کہ آپ نے جو پیسے لینے ہیں لے لیں، ہمارا بیٹا ہمیں دے دیں. سرکار نے ان سے فرمایا دیکھو میں تمہیں اس سے بہتر تجویز نہ دوں، اس سے اچھا حل نہ بتاؤں. انہوں نے کہا بسم اللہ بتائیں اچھا حل کیا ہے. فرمایا زید کو بلا لیتے ہیں اور زید کے سامنے اختیار رکھ دیتے ہیں، آپ کو بھی دیکھ لے اور میرے ساتھ وہ رہتا ہے. وہ جس کے ساتھ رہنا اور جانا قبول کر لے، اگر وہ تمہارے ساتھ جانا چاہے میں 1 ٹکا لیے بغیر تمہارا روانہ کر دوں گا. اگر وہ میرے ساتھ رہنا چاہے، مجھے پسند کر لے، میرے ساتھ کو اختیار کر لے، تو پھر میں ایسا نہیں ہوں جو مجھے پسند کرے میں اس کو چھوڑ دوں، پھر ایسا میں نہیں کروں. سرکار نے یہ حل ان کو دیا. انہوں نے کہا آپ نے بہت اعلیٰ بات کی، انصاف سے بھی اوپر کی بات ہے، احسان ہے آپ کا یہ اگر آپ ایسا کریں گے. اب ماں باپ کے دل میں کبھی خیال بھی نہیں آ سکتا کہ ہمارا بچہ ہمارے ساتھ نہ جائے. یہ تو ماں باپ سوچ بھی نہیں سکتے کہ ہماری اولاد وہ بچڑی ہوئی ہو اور ماں باپ کا چہرہ سامنے ہو تو بچہ کہنا نہیں جانا، وہ تو یہ خیال بھی نہیں کر سکتے. انہوں نے کہا جی آپ نے بہت اعلیٰ بات کہی، انصاف سے بھی اوپر کی بات ہے. یہ انصاف نہیں ہے، یہ احسان ہے آپ کا، فضل ہے آپ کا. آپ نے زید کو بلا لیا اور آپ نے ان سے پوچھا کہ جانتے ہو یہ کون ہے؟ انہوں نے کہا یہ میرے والد صاحب ہیں. پہچان گئے، کوئی لمبا عرصہ نہیں گزرا تھا ابھی تک، اور وہ 8 سال کے جدا ہوئے تھے، چھوٹے بچے بھی نہیں تھے. پوچھا یہ ساتھ والے کا؟ انہوں نے کہا میرے چچا جی. آپ نے فرمایا تم مجھے بھی جانتے ہو میں کون ہوں؟
आका करीम अलैहिस्सलाम को देख के मुस्करा पड़े तो फरमाया ये तुम्हारे माँ बाप हैं, तुम्हें लेने आए हैं, मेरा तुम्हारे साथ जो ताल्लुक है, जो सलूक और जो मोहब्बत है वो भी तुम जानते हो, ये तुम्हारे माँ बाप हैं, तुम्हारा जिस तरह दिल करे मैं उस तरह हाजिर हूं। तो उन्होंने अपने माँ बाप को देखा और कहा, उस वक्त तक आका नामदार ने नबूवत का ऐलान नहीं किया था, ये नबूवत के ऐलान से पहले की बात है, ऐलान नबूवत से पहले की बात है। कहने लगे कि मैंने आपकी संगत में रहकर जो कुछ पाया है और जो मोहब्बत और जो प्यार मुझे मिला है, मैं अपने माँ बाप को भी आप पर तरजीह नहीं दूंगा। ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं आपकी संगत में ही जिंदगी गुजारना चाहता हूं। अब माँ बाप परेशान हो गए, उन्होंने डांट के कहा, ज़ैद कुछ ख्याल करो, तुम गुलामी को तरजीह दे रहे हो, यहां तो गुलाम हो तुम ना, तुम गुलामी को तरजीह दे रहे हो, अपने माँ बाप को छोड़कर गुलाम बनना पसंद कर रहे हो। उन्होंने कहा, मेरे बाबा आप नहीं जानते, जो यहां मिल रहा है वो कायनात में कहीं नहीं मिल सकता मुझे। अब माँ बाप तो ज़हरे बाप का दिल तो मुतमईन खुश नहीं हो सकता इस बात के ऊपर। अब मेरे आका की लजपाली देखिए, हुजूर की करीबी देखिए। सरकार नहीं चाहते थे कि बाप यहां से रोता हुआ जाए या बाप का दिल टूटा हुआ जाए। सरकार ने उसी लम्हे हज़रत ज़ैद का हाथ पकड़ा और खाने काबा की सीढ़ियों पर चढ़ गए। माँ बाप, उसके बाप चचा भी सामने खड़े हुए, सीढ़ियों पर चढ़ गए और लोगों से कहा, लोगों मेरी बात सुनो। हरम में जितने सरदार बैठे थे, लोग बैठे थे, सबको करीब बुलाया, कहा मेरी बात सुनो, आज से ज़ैद को गुलामी से आजाद करके मैं अपना बेटा बनाने का ऐलान करता हूं। आज से ज़ैद मेरा गुलाम नहीं होगा, आज से ज़ैद मेरा बेटा होगा, मैं इसका वारिस बनूंगा, ये मेरा वारिस बनेगा। यानी ऐसा बेटा कहा कि ये मेरा वारिस बनेगा, ये दुनिया में मुझसे पहले जाए तो मैं वारिस हूं, ये मेरे बाद जाएगा तो ये मेरा वारिस बनेगा। अब जब बाप ने ये देखा तो बाप का सीना ठंडा हो गया कि नहीं, अब मेरा बेटा नौकर नहीं, किसी का गुलाम नहीं है, इन्होंने इनको बेटा बना लिया है। दिल को ठंडा करके खुश होकर उसके बाप और चचा वहां से रवाना हो गए। तो हाज़रीन मुहतरम, अब आप अंदाजा फरमाइए हजरत ज़ैद बिन हारिसा के नसीब का कि खाना काबा की सीढ़ियों पे खड़े होकर मेरे मुस्तफा ऐलान कर रहे हैं। क्या नसीब है आपका ज़ैद कि मेरे आका ऐलान कर रहे हैं कि आज से ज़ैद मेरा बेटा है। और लोगों ने ज़ैद बिन हारिसा कहना छोड़ दिया, लोगों ने ज़ैद बिन मोहम्मद कहना शुरू कर दिया। अब उनका लक़ब ज़ैद बिन मोहम्मद था। और एक बात और भी है, सहाबा किराम में ये वाहिद नौजवान थे, इन्हें हिब्बुन नबी कहते थे, इनका लक़ब था हिब्बुन नबी। हिब्बुन नबी का माना होता है महबूब मुस्तफ़ा, हुजूर का महबूब है ये। यानी वो कहाँ गुलामी, कहाँ नौकरी, बेटा भी बनाया और दुनिया में लोग कहते थे हिब्बुन नबी, ये मुस्तफ़ा का महबूब है, लाडला है हुजूर का ये। तो उनका लक़ब था हिब्बुन नबी का और दुनिया उन्हें ज़ैद बिन मोहम्मद कह के पुकारा करती थी। एक वक्त ऐसा आया जब अल्लाह ताला ने, अब ये आयतें उतरी, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, वमा जअला अदियाकुम अबनाकुम, अल्लाह ताला ने वो जो तुम्हारे मुंह बोले बेटे हैं, एक वक्त आया मदीना मुनव्वरा में जाकर लोग उन्हें ज़ैद बिन मोहम्मद कहते रहे, यहाँ तक कि अल्लाह ताला ने हुक्म दे दिया कि जिनको तुम अपना मुंह बोला बेटा बनाते हो वो तुम्हारे हकीकी बेटों की तरह नहीं हो सकते, वो हकीकी बेटे नहीं है, उनका शुमार हकीकी बेटे के तर्ज पे नहीं हो सकता। यानी हकीकी बेटे के साथ क्या होता है, उसकी बहन हो तो निकाह नहीं हो सकता, बहन से निकाह नहीं हो सकता। कहा जो मुंह बोला बेटा है उस पर हकीकी बेटे वाले मसले नहीं होंगे। वो उस शख्स का जिसका मुंह बोला बेटा है, अगर उसकी बेटी हो तो उससे निकाह कर सकता है। उसका बेटा सिर्फ कहने की हद तक है, सिर्फ इज्जत के लिए है बेटा कहना, सिर्फ उसको मकाम देने के लिए। बेटा कहने से वो बाप का नस्बी बेटा बन नहीं जाता, इसलिए उस पर वो हुक्म तारी नहीं होगा। कहा जिनको तुम अपना मुंह बोला बेटा कहते हो वो तुम्हारा हकीकी बेटा नहीं हो सकता। ज़ालिकुम कौलुकुम बिअफ़वाहिकुम, ये तुम्हारे मुंह से निकली हुई एक बात है, इसकी शरीयत में कोई बुनियाद नहीं है। उदऊहुम लिआबाइहिम, सुनो आइंदा से ऐसे बच्चों को उनके असल बाप के नाम से पुकारा करो। अल्लाह ने मना कर दिया था,
اب لوگوں نے زید بن محمد کی بجائے پھر زید بن حارثہ کہنا شروع کر دیا، کیونکہ خدا کا حکم آ گیا تھا کہ جو منہ بولے بیٹے ہیں وہ سگے بیٹوں کی مقام پہ نہیں ہوتے، اور انہیں ان کے اصل باپوں کے نام سے پکارو۔ ہو اقسط عند اللہ، اللہ کی بارگاہ میں یہ سب سے زیادہ منصفانہ بات ہے۔ فَإِن لَّمْ تَعْلَمُوا آبَاءَهُمْ، اور اگر تمہیں ان کے باپوں کا پتہ نہ ہو، بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کوئی بچھڑا ہوا بچہ مل گیا، ہمیں اس کے گھر کا نہیں پتا، اس کے ماں باپ کا نہیں پتا، ہم نے اس کو اپنا بیٹا بنا لیا، تب بھی قرآن کہتا ہے، اللہ پاک فرماتا ہے انہیں اپنے سگے بیٹے کے طور پر پیش نہ کر۔ بھی ہمیں ان کے باپ کا نام نہیں پتا تو کیا کریں؟ فرمایا اگر تمہیں ان کے باپوں کے بارے میں معلوم نہ ہو تو وہ تمہارے دینی بھائی کہلائیں گے۔ دینی بھائی ہیں ہمارے، جیسے ہر مسلمان کا بھائی ہے، وہ دینی بھائی کہلائیں گے۔ انہیں اپنے بیٹا کہلانا اور ان کے نسب میں اپنا نام لکھنا، جیسے اسکول میں جا کے داخلہ کروائیں اور داخلے میں جا کر کہیں کہ یہ اس کے اصل باپ کا نام نہ لکھنا، جو پال رہا ہے وہ کہے کہ جی یہ میری بیٹی اپنا نام لکھوائے، از نگاہ شریعت یہ بات درست نہیں ہے، یہ بات ٹھیک نہیں ہے۔ اسے اس کے اصل باپ کے نام کے ساتھ ہی رجسٹر کروانا چاہیے، اس کا آئی ڈی کارڈ، اس کے سرٹیفکیٹ، اس کے کلاسوں کی زندیں ساری کی ساری اس کے اصل باپ کے نام سے ہونی چاہیے۔ اور یہ بات بھی ذہن میں رہے، کچھ لوگ سمجھتے ہیں جی اگر ہم نے ایسا کیا تو بچے کا پھر ہم سے پیار، بچہ جب بڑا ہوگا اسے پتہ لگ جائے گا ہم اس کے باپ نہیں ہیں۔ لوگ چھپانا چاہتے ہیں اس بات کو، جس بچے کو لے پالک منہ بولا بیٹا بنایا، اب چاہتے ہیں اس کو پتہ نہ چلے، وہ یوں سمجھے کہ جیسے ہمارا ہی بیٹا ہے۔ یہ بات شریعت کی نگاہ میں درست نہیں ہے۔ یاد رکھیے، آپ نے اس کو پال پوس کے بڑا کیا، اس کی پرورش کی، اس کو کھلایا پلایا، اچھی تعلیم دی، اللہ تعالیٰ نے جو آپ کا جو خدمت ہے اسے اللہ قبول فرمائے گا، اور اس بچے کے دل میں خدا آپ کی محبت اور حیا رکھے گا۔ لیکن ہم اسے اپنے بیٹے کا طور پر دنیا کے سامنے اور اپنے کاغذات میں شو نہیں کر سکتے، یہ قرآن نے اس آیت کریمہ میں منع فرما دیا ہے۔ حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب حضرت ابو طالب فوت ہو گئے تھے تو آپ جانتے ہیں کہ مکہ والوں نے جب تک حضرت ابو طالب زندہ تھے، مکہ والوں نے میرے آقا پر کبھی جسمانی طور پر نقصان اور تکلیف پہنچانے کی ہمت نہیں کی تھی، لیکن حضرت ابو طالب کی وصال کے بعد کافروں میں اتنی جرأت اور ہمت آ گئی کہ آقا نامدار کو جسمانی تکلیف، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کے سامنے کوڑا پھینک دینا۔ حضور سجدے میں ہوتے تھے تو حالت سجدے کے اندر کسی جانور کی کوئی اوجھ معاذ اللہ اٹھا کے حضور کی پیٹھ پہ رکھ دینا۔ اس طرح کے واقعات شروع ہو گئے تھے، تو میرے آقا نے چاہا کہ مکہ چھوڑ کر میں طائف کے لوگوں سے جا کے ملتا ہوں اور طائف کے جو سردار ہیں ان کے ساتھ جا کر ان کو دین کی دعوت دیتا ہوں، شاید اللہ تعالیٰ ان کے ذریعے ہمارے دین کو عزت دے اور ہم کفار کے ظلم سے بچ سکیں۔ میرے آقا نے مکہ سے طائف کا سفر کیا، اس سفر میں حضور کے ساتھ حضرت زید بن حارثہ تھے۔ زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس سفر میں حضور کے ساتھ تھے۔ مختصر بات یہ ہے کہ طائف والوں نے دین قبول کرنے سے انکار کر دیا، اور وہ اتنے ہلکے لوگ تھے اور انہوں نے اپنا کردار کا اتنا نچلا لیول پیش کیا کہ اپنے شہر کے جو آوارے لچے لفنگے لوگ تھے ان سے کہا پتھر بار بار کے ان کو شہر سے باہر نکالتا۔ یہ واقعہ اللہ کے نبی کے ساتھ پیش آ رہا ہے، زید بن حارثہ حضور کے ساتھ ہیں۔ کیسا ہم سوچ بھی نہیں سکتے، ہم نے کبھی غور بھی نہیں کیا۔ نبی رحمت جو ساری کائنات کے لیے رحمت للعالمین ہے، جو لوگوں کی دنیا بنانے کے لیے، ان کی آخرت سنوارنے کے لیے، ان کے لیے جنت کی راہیں کھولنے کے لیے بےتاب ہے، وہی قوم وہی لوگ ان پر پتھر برسا رہے ہیں۔ زید بن حارثہ آگے بڑھ بڑھ کے پتھروں کو روکتے، حضور کی طرف پتھر نہ آئے، مگر چاروں طرف سے جب پتھر لڑکے مار رہے ہوں تو کتنا روک سکتے ہیں آپ؟ ادھر سے روکیں گے تو ادھر سے آ رہا ہے، آگے سے روکیں گے تو پیچھے سے مار رہے ہیں۔ حضرت زید بھی زخمی ہوئے اور آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے جسم اثر سے اتنا خون بہا کہ آپ کے نالین پاک خون سے بھر گئے۔ تو سفر کے اندر حضرت زید بن حارثہ کو آقا کی سنگت نصیب ہوئی اور انہوں نے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے تکلیف کو روکنے کے لیے اپنے جسم انور کو آگے پیش کیا اور اپنے جسم پر پتھروں کو برداشت کیا۔ سرکار دو عالم کو حضرت زید سے جو محبت تھی، اس پر ایک تاریخی واقعہ جو قرآن میں آیا ہے اس کا ذکر کرنا چاہتا ہوں مختصر انداز میں۔
आपने जानते हैं इनका निकाह हजरत उम्मे ऐमन से भी करवाया था, हमने पिछले जुमा बयान किया था। सरकार ने फिर इनका निकाह अपनी फूफीजाद बहन से करवाया, हजरत ज़ैनब बिन्त जहश से रज़ियल्लाहु ताला। हालांकि गुलाम आजाद करदा गुलाम थे। अरब के मुआशरे में जब सरदारी का बड़ा नाज होता था, कौमों और बिरादरियों के बड़े, आज भी कोई अपने आप को जो आला बिरादरी वाले समझते हैं, मुआशरे के कमजोर लोगों से निकाह करना आर समझते हैं, अपने लिए इज्जत का मसला बना लेते हैं। कोई पैगाम लेकर आए तो उससे झगड़ते हैं, तेरी हिम्मत कैसे हुई हमारे घर में हमारी बेटी का निकाह का पैगाम लाने के लिए। मगर आका करीम अलैहिस्सलाम ने हजरत ज़ैद जो आजाद करता गुलाम थे उनके लिए रिश्ता खुद मांगा अपनी फूफीजाद बहन का। उनके घर वालों ने भी एहतजाज किया कि जनाब ये ठीक नहीं है। सरकार से कहने लगे कि ये ठीक नहीं है, हमारी बेटी आजाद है, सरदारों की बेटी है, ज़ैद आजाद करता गुलाम है, तो आप इसका रिश्ता इनके साथ क्यों करना चाहते हैं? पैगाम हुजूर दे रहे हैं। सरकार का इसरार था। अल्लाह पाक ने कुरान की आयतें उतार दी अपने महबूब की खातिर। फरमाया रब्बे कायनात ने वमा काना लिमुमिन वला मुमिना इज़ा क़दल्लाहु व रसूलुहु अमरन अन यकून लहुमुल खियरा, किसी मोमिन मर्द और मोमिन औरत की मजाल नहीं कि जब अल्लाह और उसका रसूल किसी काम का फैसला कर दें तो उनकी मर्जी बाकी रहे। नहीं, जब रसूलुल्लाह का फैसला आ जाए तो फिर मोमिनों की मर्जी खत्म हो जाती है। अल्लाह ने यहाँ तक आयतें उतारी। जब ये आयतें उतरी तो उन्होंने कहा हम हाजिर हैं, अल्लाह उसके रसूल का जो हुक्म है। निकाह कर दिया हजरत ज़ैनब का हजरत ज़ैद के साथ। मगर वो जो तबीयतों के अंदर एक ही ख्याल हजरत ज़ैनब के दिल में ये था कि मैं तो सरदारों के घर की हूँ, ये गुलाम आजाद हुआ है, ये दिमाग में बातें होती हैं। और अगर लड़का भी अगर हसास हो, बात बात पर महसूस करे, यार ये मुझे इस नजर से देखती है, इसका ये जुमला मुझे ऐसे डांट कर रहा है, मेरे ऊपर बन रहा है, तो वो भी दिल ही दिल में गुड़ते रहते, उनको भी इत्मीनान नहीं होता था। निकाह तो हुजूर ने करवा दिया मगर मियां बीवी खुश नहीं थे। हजरत ज़ैनब के दिल में अपनी बरतरी का एहसास था और हजरत ज़ैद हसास आदमी थे, वो ये पसंद नहीं कर सकते थे कि जनाब मेरी बीवी हो और मुझसे अपने आप को बरतर और फाइक और मुझे कमतर समझे। वो ये ख्याल उनको सताता रहता था। और कई बार सरकार की बारगाह में आएगा, या रसूलल्लाह मैं इनसे अलग होना चाहता हूँ, तलाक देना चाहता हूँ। हुजूर समझा के भेज देते। मगर यहाँ तक कुरान कहता है कि हुजूर ने उनसे फरमाया अल्लाह से डरो, अपनी बीवी को अपने पास रखो तुम। मगर कुरान मजीद ये भी कहता है फलम्मा कज़ा ज़ैदुम मिन्हा वतरा, और ये बात भी याद रखिए पूरे कुरान में 1,24,000 के करीब सहाबाए किराम गुजरे हैं, मगर सिर्फ एक सहाबी का नाम कुरान में आया, वो हजरत ज़ैद बिन हारिसा का नाम आया है। अगर किसी सहाबी का नाम कुरान में आया है तो हजरत ज़ैद का आया है। खुदा ने इस आयत से फरमाया फलम्मा कज़ा ज़ैदुम मिन्हा, जब ज़ैद ने अपना मकसद पूरा कर लिया, यानी उनका जो समझ उनको आई कि मैं नहीं रह सकता उनके साथ, तो उन्होंने उनको तलाक दे दी। अब बड़ी दिलचस्प बात यह है, बात को समझना चाहता हूं, तलाक दे दी। अब अल्लाह ने हुजूर से फरमा दिया कि मैं आपका निकाह इनसे करवाना चाहता हूं। वो जो मुंह बोले बेटे हजरत ज़ैद की थी, जो मुतलका थी, अल्लाह की मंशा ये थी कि निकाह हुजूर को उनसे करवाया जाए। क्यों? वजह उसके पीछे ये थी कि जमाना जाहिलियत में मुंह बोले बेटे का जो रस्म चल रही थी उसे सगा बेटा समझते थे, उसकी बीवी को अपनी नूह अपनी बहू समझते थे। अब बहू के साथ तो निकाह नहीं हो सकता। अब कुरान ने ये कहा कि जो मुंह बोले बेटे हैं वो असल बेटों की तरह नहीं है। अल्लाह चाहता था कि नबी की जिंदगी में मैं इनके जरिए ऐसा काम करवाऊं ताकि लोगों की सोच को, वो जो पुरानी सोच है उनकी, उस सोच पे ज़र्ब लगे और उनका ख्याल खत्म किया जाए। अब खुद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी जो मुंह बोले बेटे की बीवी थी, अल्लाह ने हुजूर को निकाह, कुरान के अल्फाज हैं ज़व्वजना कहा, हमने आपका निकाह उससे कर दिया है। अल्लाह ने आसमानों से हुजूर का निकाह कर दिया हजरत ज़ैनब के साथ। कुफार ने बड़ा, मुनाफिकों ने बड़ा रोला डाला, बहुत शोर मचाया, देखो जी जिसको कल तक बेटा कहते थे उसकी मुतलका से शादी कर ली। मगर अल्लाह की तो मंशा ही यही थी कि लोगों को समझाया जाए कि जो मुंह बोला बेटा होता है वो रिश्ते में सगे बेटे की तरह नहीं होता, कि उसकी निकाह, कि उसकी बीवी छोड़ी हुई बीवी से निकाह ना हो सके या उसका अपनी बेटी से निकाह ना कराया जा सके। नहीं, उसका हुक्म सगे बेटे वाला नहीं होता है, बल्कि मुंह बोला बेटा इज्जत के लिए होता है, उस पर शरई अहकाम लागू नहीं होते।